आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ वो दूसरे रोज़े के हवाले से ऐसा मुश्किल कुशा वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं, आपकी हर परेशानी को ख़त्म कर देते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि रमज़ानुल मुबारक का जो पहला अशरा है वो रहमत का है। लिहाजा इस अशरे में आप जो भी वजीफ़ा करें ये सोच कर करें कि अल्लाह की रहमत मुझ पर बारिश की तरह बरस रही है और इसमें इस रहमत में मैं नहा रहा हूँ। इस रहमत से अल्लाह ने मुझे माला माल कर दिया है और जो भी वजीफ़ा मैं कर रही हूँ या कर रहा हूँ, मेरा करीम रब इसको सुन रहा है और अपनी शायान शान मुझे इस वजीफ़े की बरकत से नवाज रहा है और मेरे मसाइल हल हो रहे हैं, क्योंकि अल्लाह करीम आपका गुमान है। अब जैसा अल्लाह ताला से गुमान करते हैं अल्लाह ताला वैसा ही आपको अता करते हैं। और वैसे भी रमज़ानुल मुबारक तो है ही रहमत का, बरकतों का महीना। अल्लाह ताला ने इसको अपना महीना कहा, यानी अल्लाह ताला ने इसको ख़ुद से तशबीह दी। अल्लाह ताला की रहमत इसमें इतनी ज़्यादा वसी हो जाती है कि हर इंसान को नफिल के बदले भी फ़र्ज़ का सवाब इनायत फरमा रही होती है। और अल्लाह करीम की रहमत इसमें इतनी ज़्यादा वसी हो जाती है कि आप अल्लाह से जो मांगते हैं अल्लाह ताला आपको अता फरमाते हैं। हत्ता कि कहा जाता है जो अल्लाह करीम के अर्श के जो उठाने वाले फरिश्ते हैं, अल्लाह करीम उनको भी ये हुक्म देते हैं कि आज तुम सब काम छोड़ दो, इस पूरे महीने में तुम सब काम छोड़ दो और तमाम वो लोग जो रोज़ादार हैं वो जो दुआएं कर रहे हैं उनकी दुआओं पर आमीन कहो। और यही उनकी ड्यूटी अल्लाह करीम लगा देते हैं। तो आप खुद सोचें, जो हामिलाने अर्श फरिश्ते हैं वो जब आपकी दुआओं पर आमीन कह रहे हैं तो आपके मसाइल कैसे कर हल नहीं होंगे। और एक और बात, जो भी आपसे वजीफ़ा ज़िक्र किया जाता है उसका ताल्लुक़ या तो कुरान करीम से होता है या तो उसका ताल्लुक़ अल्लाह करीम के नामों से होता है। और ये तमाम तर जो वज़ाइफ आपसे ज़िक्र किए जाते हैं इनका सरासर जो ताल्लुक़ अल्लाह करीम की ज़ात से होता है। आपको किसी किस्म के शिर्क में मुब्तला नहीं किया जाता। और हमारी कोशिश है, हमारे चैनल की ये कोशिश है कि आपके साथ जो भी वज़ाइफ हों उनका ताल्लुक़ सरासर अल्लाह करीम की ज़ात से हो, ताकि आप अल्लाह करीम के करीब हों। क्योंकि अगर कोई दुनिया में मुश्किलात का हल करने वाला मुश्किल कुशा है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। कोई चाह कर पूरी दुनिया इकट्ठी हो जाए और कोशिश करे कि मैं इस शख्स को फ़ायदा पहुंचा दूं तो नहीं पहुंचा सकता जब तक अल्लाह करीम का हुक्म ना हो। इसी तरह पूरी दुनिया इकट्ठी होकर ये कोशिश करना चाहे कि मैं इसको नुकसान पहुंचा दूं तो नहीं पहुंचा सकते जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान करीम में फरमाते हैं कि तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक मैं ना चाहूँ, जब तक अल्लाह करीम ना चाहें। तो बेशक अल्लाह करीम हर चीज़ पर कादिर हैं, ऐसी कादिर ज़ात कि इंशाअल्लाह आप जब भी उसको पुकारते हैं तो वो आपकी मुश्किलात को सुनता है। और अल्लाह करीम फरमाते हैं लब्बैक या अब्दी, ए मेरे बंदे मैं हाजिर हूँ। तो बेशक अल्लाह करीम सुनने पर कादिर हैं, हर चीज़ को अता करने पर कादिर हैं। तो इंशाअल्लाह ताला दूसरे रोज़े के तमाम तर आपको सुबह फजर से लेकर इशा तक इंशाअल्लाह ताला आपको जो वज़ाइफ मैं आपसे ज़िक्र करूँगी आपने इसको सुनते जाना है और इंशाअल्लाह आप इसी तरह करें। मुख्तसर से वज़ाइफ हैं लेकिन इनका सवाब बहुत ज़्यादा है और ये आपकी हर मुश्किल को आसान इंशाअल्लाह कर देंगे। सबसे पहले तो बाज़ नमाज फ़जर की नमाज के बाद आपने सिर्फ़ और सिर्फ 41 मरतबा हरूफ मुक़त्तिआत हैं, जिसको लोहे कुरानी भी कहा जाता है, तो इसको आपने, ये 3 हरूफ मुक़त्तिआत हैं, आपने इनको पढ़ना है 41 मरतबा। अब आप एक मरतबा पहले एक को पढ़ लें, फिर 41 मरतबा दूसरे को पढ़ लें, फिर 41 मरतबा तीसरे को पढ़ लें, ये आपकी मर्ज़ी है। लेकिन इकट्ठा पढ़ना चाहें तो इकट्ठा भी पढ़ सकते हैं। तो आप इसको लिख लीजिएगा और इसी तरह से आप मुकम्मल दिन का जो शेड्यूल मैं आपसे ज़िक्र करी हूँ आप इसी तरह से लिख कर और पूरे दिन में इंशाअल्लाह आप इस वजीफ़े को कर लीजिए। 41 मरतबा आपने पढ़ना है अलिफ लाम मीम हामीम तौसीन, ये 3 जो है वो लोहे कुरानी है। आपने इनको तीनों को 41 मरतबा पढ़ना है और सेम इसी तरह से पढ़ना है। इनके जो मद वगैरह जो शब्द हैं उनका ख्याल करते हुए आपने इसको सही तरह से पढ़ना है। इसी तरह बाद नमाज ज़ोहर
آپ نے یہ صرف 41 مرتبہ پڑھ لینا ہے. پھر اس کے بعد جو آپ تلاوت قرآن کرتے ہیں جس طرح سے آپ کا شیڈول ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. اب اس کے بعد نماز ظہر کے بعد جو ہے وہ 21 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے سورۃ الاخلاص، یعنی جس کو قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد کو آپ نے پڑھنا ہے اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، اور اسی طرح سے آپ نے پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالی یہ آپ کا ظہر کا وظیفہ ہو گیا. اب بعد نماز عصر آپ نے 11 مرتبہ، صرف اور صرف 11 مرتبہ آپ نے سلام قولا من رب الرحیم کو پڑھنا ہے. یہ سورہ یاسین کی آیت ہے، تو آپ نے اس کو صرف اور صرف 11 مرتبہ اس کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے پڑھ لینا ہے. اب جب بعد نماز مغرب کی نماز کے بعد آپ نے 11 مرتبہ ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین اس کو آپ نے پڑھنا ہے فاستجبنا لہو تک. فاستجبنا لہو یہ اس کی آیت ہی ہے اور یہ سورہ انبیاء کی آیت ہے، اور اس کو آپ نے ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین کو فاستجبنا لہو تک آپ نے پڑھنا ہے 11 مرتبہ، صرف اور صرف 11 مرتبہ. اب وہ حضرات، وہ لوگ جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، اگر وہ اس کو پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس بات کا یقین رکھیں کہ اللہ کریم مجھے سن رہے ہیں، وہ مجھے ضرور عطا فرمائیں گے اولاد کی نعمت. اور انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی انشاءاللہ یہ وظیفہ کرے گا اللہ کریم اولاد بھی عطا فرمائیں گے اور بیٹا عطا فرمائیں گے. یہ بھی اس وظیفے کی خاصیت ہے، تو آپ نے یہ لازمی کرنا ہے. اب رات کو جب آپ سونے سے پہلے جتنی مرتبہ، اس میں کوئی تعداد کوئی کوانٹٹی نہیں ہے، آپ کے اللہ تعالیٰ کے یہ نام ہیں، اس کو آپ لکھ لیجئے، یا ربی یا رحمان یا رحیم یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. یہ آپ نے پڑھتے پڑھتے سو جائیں، یا جتنا آپ سے ہو سکے آپ جتنی تعداد میں پڑھنا چاہیں اتنی تعداد میں آپ پڑھ لیں. اب انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ اس میں اس چیز پر غور و فکر رکھیے گا کہ جو بھی آپ نے جو بھی اسماء مبارک یا جو آپ قرآن کریم کی آیات وغیرہ پڑھتے ہیں تو ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے ایک شکل اور ایک چابی کی صورت دی ہوئی ہے. اور اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں لہو مقالید السماوات والارض کہ اللہ ہی کے لیے تمام آسمان اور زمین کی کنجیاں ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا تعلق زمین سے ہوتا ہے، جیسے کہ اناج وغیرہ ہے، یا اس طرح کی جو لوگ کھیتی وغیرہ کا کام کرتے ہیں تو وہ زمین کی کنجیاں ہو گئیں. یعنی بہت سے لوگوں کو جو ہے وہ کھیتی میں گھاٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے، بہت سے لوگ جو ہے وہ اس طرح کی مشکلات میں گھر جاتے ہیں، تو وہ زمین کی کنجیاں، زمین سے جن چیزوں کا تعلق ہے وہ تمام کنجیاں اللہ کے ہاتھ میں. اسی طرح آسمان سے نازل ہونے والی چیزیں، ان میں بہت ساری اشیاء ہیں جو آپ سے جن کا تعلق ہے تو وہ روحانیت سے ان کا تعلق ہو جاتا ہے. اور بعض اوقات رزق ہے، آپ کے لیے برکت ہے، اولاد ہے، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کا تعلق آسمان سے ہے اور وہ صرف اور صرف آسمان سے ہی نازل ہوتی ہیں. تو جب آپ ان کو پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو وہ چابیاں حاصل ہو جاتی ہیں جن کا تعلق زمین یا آسمان سے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفسیر کے حوالے سے فرمایا ہے کہ اللہ ہی کے لیے آسمان اور زمین کی چابیاں ہیں. اس میں اللہ کریم کے جو تمام نام ہیں یا ایسی آیات ہیں جو کہ نصرت کی آیات ہیں یا مدد کی آیات ہیں وہ تمام تر شامل ہیں. تو انشاءاللہ آپ اس کو پڑھیے یقین کے ساتھ. اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں. امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.